बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची और रुला देने वाली कहानी सुनाऊंगी जिसकी बहू उसके साथ बहुत बुरा सलूक करती थी। क्या वजह थी क्यों एक बहू अपनी माँ जैसी सास के साथ ऐसा सलूक करती थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम नरगिस था। नरगिस अपने बेटे और शोहर के साथ रहती थी। नरगिस की 2 बड़ी बेटियां भी थीं जो कि शादीशुदा थीं। सबसे बड़ी बेटी नरगिस की कनाडा में अपने शोहर के पास चली गई थी, जबकि छोटी बेटी सकीना की शादी नरगिस ने अपनी बहन के घर की थी। नरगिस के बेटे का नाम वहाब और शोहर का नाम सदीक था। सदीक लकड़ी का काम करता था। सदीक का अपना कारोबार था। नरगिस और सदीक का आपस में बहुत प्यार था। नरगिस की ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा वहाब पढ़ लिख कर डॉक्टर बन जाए, लेकिन ऐसा होना शायद नामुमकिन था क्योंकि वहाब अभी BSc ही कर रहा था कि अचानक से सदीक को दिल का दौरा पड़ने से उसका इंतकाल हो गया था। सदीक की अचानक ऐसी खबर ने नरगिस और वहाब को हलाक कर रख दिया था। वहाब को तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि मेरे अबू अब इस दुनिया में नहीं रहे, और नरगिस के तो आंसू ही नहीं रुक रहे थे। सदीक के जाने के बाद नरगिस के घर के हालात 2 माह बाद बहुत ख़राब हो गए थे, क्योंकि इन 2 माह में नरगिस के पास सदीक की जो भी जमा पूंजी थी वो सब लग चुकी थी। अब तो नरगिस के घर में खाने को भी कुछ ना था। कई लोगों ने सदीक से पैसे उधार ले रखे थे, जिनमें से कुछ का तो नरगिस को पता था, लेकिन कुछ लोगों से नरगिस बिल्कुल अनजान थी। जिन लोगों का नरगिस को पता था वो आए और नरगिस को पैसे देकर चले गए थे, और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने सदीक का उधार चुकाना था, लेकिन वो नरगिस को पैसे देने ना आए थे। इन पैसों से भी नरगिस ने बड़ी मुश्किल से 1 माह ही गुजारा किया होगा कि फिर से नरगिस के घर में भूख के लाले पड़ गए थे। वहाब के कॉलेज की फ़ीस देने तक के पैसे ना थे, जिसकी वजह से वहाब को कॉलेज छोड़ना पड़ा था। वहाब भी बहुत परेशान था। उसे कॉलेज छोड़कर बहुत दुख हुआ था, लेकिन वो क्या कर सकता था। कुछ दिन तो वो घर में ही रहा, लेकिन जब उसने घर के हालात देखे तो वो अपने अब्बू वाला काम करने लगा था। वहाब वैसे भी लकड़ी का काम जानता था, क्योंकि हर छुट्टी वाले दिन वहाब अपने अब्बू के साथ लकड़ी का काम करने चला जाता था। वहाब ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी एक दुकान ले ली थी और अब वहाब बड़े बड़े काम करने लगा था। फिर नरगिस ने वहाब की शादी कर दी थी। वहाब की बीवी का नाम हिना था, और हिना वहाब की छोटी बहन सकीना की नंद थी। हिना बहुत खूबसूरत और चालाक लड़की थी। हिना को फैशन के अलावा और कुछ ना आता था। हिना चूँकि नरगिस की बहन की बेटी थी, इसलिए नरगिस अपनी भांजी से बहुत प्यार करती थी और उसके सारे नखरे भी उठाती थी। नरगिस हिना को अपनी सगी बेटी की तरह प्यार करती थी, लेकिन हिना नरगिस को अपनी माँ नहीं बल्कि अपनी सास ही समझती थी। शुरू में जब हिना हामला हुई तो नरगिस ने हिना को कोई काम ना करने दिया था, बल्कि नरगिस सारे काम खुद करती थी, और यहाँ तक कि खाना अपनी बहू को उसके कमरे में ही देकर आती थी। नरगिस हिना के कपड़े भी खुद ही धोती थी, लेकिन हिना को नरगिस का ज़रा भी एहसास ना था। फिर हिना ने एक बेटे को जन्म दिया था। बेटा पैदा होने के बाद हिना तो और भी इतराने लगी थी, और वो अपनी सास के मुंह पर कहती थी, देखा हाला
میں تو آپ سے بھی زیادہ قسمت والی ہوں۔ پہلا بچہ میرے گھر میں بیٹا پیدا ہوا ہے اور آپ نے تو صرف پہلے بیٹیاں ہی پیدا کی ہیں۔ حالانکہ ایسے قسمت کا تالا کھلتا ہے۔ پہلے تو نرگس حنا کی ایسی بات سن کر مسکراتی تھی اور کہتی تھی، ہاں ہاں حنا، تم قسمت والی ہو۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا اور ایک دن نرگس کو ہیضہ سا ہو گیا تھا۔ الٹیاں کر کر کے تو نرگس کا برا حال ہو گیا تھا۔ نرگس جو بھی کھاتی تھی وہ الٹی کر کے باہر نکال دیتی تھی۔ ڈاکٹر نے نرگس کو نرم غذا کھانے کو کہا تھا، لیکن حنا نے نہ تو خود اپنے شوہر کے لیے کھانا بنایا اور نہ ہی اپنی ساس کو کوئی نرم غذا بنا کر دی تھی۔ جب سکینہ کو پتہ لگا کہ اس کی امی کی حالت بہت خراب ہے تو وہ دوڑی دوڑی چلی آئی۔ اس نے اپنی امی کو نرم غذا بنا کر دی اور دوائی بھی دی، اور پھر 2 سے 3 دن اپنی امی کے پاس رہ کر ان کی خوب خدمت کرتی رہی۔ اور اس 2 سے 3 دن میں سکینہ کی لڑائی کئی دفعہ حنا سے ہوئی تھی۔ سکینہ حنا کو کہتی، حنا، اب یہ تمہارا گھر ہے اور یہ تمہاری ماں ہے، تم ان کا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ تو حنا بولتی، اور کیسے خیال رکھتے ہیں؟ اب کیا میں ایک ننھے بچے کی طرح ان کو گود میں اٹھا کر سہلاتی رہوں؟ اور تم کون ہوتی ہو مجھے ایسے بولنے والی؟ تمہارا کوئی حق نہیں ہے۔ تو سکینہ بولی، حق کیوں نہیں ہے میرا؟ میں اس گھر کی بیٹی ہوں اور تمہارے شوہر کی بہن۔ تو نرگس بولی، بیٹی، تم کیوں اس لڑکی کے ساتھ اپنا وقت برباد کر رہی ہو؟ چھوڑ دو اس کو اس کے حال پر۔ پھر سکینہ خاموش ہو گئی اور اپنے سسرال واپس چلی گئی تھی۔ نرگس ابھی پوری طرح سے صحت یاب نہ ہوئی تھی، اسے ہلکی ہلکی کھانسی بھی آنے لگی تھی۔ ایک دن وہاب اور حنا کہیں باہر گئے اور جب گھر آئے تو حنا کے بیٹے کو نرگس نے اٹھایا ہوا تھا کہ اچانک سے اسے کھانسی آ گئی۔ تو حنا نے فوراً اپنے بیٹے کو نرگس کے ہاتھ سے چھین لیا اور بولی، خود تو بیمار ہو، اب کیا جراثیم لگا کر میرے بیٹے کو بھی بیمار کرنے کا ارادہ ہے؟ خبردار جو آئندہ میرے بیٹے کو اٹھایا۔ تو نرگس نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا، لیکن وہاب نے دوسری طرف منہ کیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پھر کچھ دن بعد نرگس کا دل کیا کہ میں اپنے پوتے کو اٹھاؤں، تو وہ حنا کے کمرے میں چلی گئی۔ جیسے ہی اس نے اپنے پوتے کو اٹھانے کے لیے اپنا ہاتھ اپنے پوتے کی طرف کیا تو حنا بولی، بس خالہ، ہاتھ وہی روک لیں اور چلی جائیں میرے کمرے سے۔ آپ کس سے پوچھ کر آئی ہیں میرے کمرے میں؟ تو نرگس حنا کا منہ دیکھنے لگی تھی اور بولی، بیٹی، یہ گھر میرا بھی ہے اور یہ میرے بیٹے کا کمرہ ہے، میں جہاں چاہوں آ جا سکتی ہوں۔ تو حنا بولی، وہاب آپ کا بیٹا تھا لیکن اب وہ میرا شوہر ہے، اور رہی اس گھر کی بات تو پہلے یہ آپ کا تھا لیکن اب یہ گھر میرا ہے۔ اور خالہ، بات سن لیں میری، آئندہ میرے کمرے کے دروازے پر دستک دے کر ہی اندر آنا اور منّے کو اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ نہ ہو میرا منا آپ کی طرح بیمار ہو جائے۔ پہلے ہی ایک بیمار کا بوجھ کم ہے جو آپ سب کو بیمار کریں گی۔ چلی جائیں ادھر سے اور اپنے کمرے سے باہر مت نکلا کریں، جائیں ادھر سے۔ تو نرگس آنکھوں میں آنسو لیے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ حنا اور وہاب کی شادی کو 3 سال ہو گئے تھے اور ان 3 سالوں میں حنا نے نرگس کا جینا حرام کر دیا تھا۔ وہ ہر بات بات پر اپنی ساس کو تانے دیتی اور بات بات پر ذلیل کرتی تھی۔ نرگس تو اب اپنے بیٹے کا بھی منہ دیکھنے سے گئی تھی، کیونکہ حنا نے وہاب کو اس کی امی کے خلاف بہت زیادہ بھڑکا رکھا تھا کہ تمہاری امی ہر وقت محلے داروں کے سامنے مجھے ذلیل کرتی ہے اور ہر ایک کو بتاتی ہے کہ مجھے کوئی کام نہیں آتا، اور جان بوجھ کر ان کے سامنے خود کام کرنا شروع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے سب محلے دار مجھے ہی برا سمجھتے ہیں۔ وہاب، اگر تمہاری امی ان سب باتوں سے باز نہ آئیں تو میں اپنا بیٹا لے کر چلی جاؤں گی۔
वहाब ने कई दफ़ा अपनी अम्मी को कहा कि अम्मी, आपको हिना से क्या वैर है जो आप उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गई हैं। अम्मी, आपने अपनी ज़िंदगी गुजार ली है, अब मुझे सुकून से ज़िंदगी गुजारने दें। नरगिस ने कई दफ़ा वहाब को सच बताने की बहुत कोशिश भी की थी, लेकिन वहाब नरगिस की कोई बात सुनने को तैयार ही ना था। नरगिस बहुत दुखी थी कि मेरी बहू तो अच्छी नहीं है और ना ही मुझसे अच्छा सलूक करती है, लेकिन मेरा बेटा जिसको मैंने खुद अपनी कोख से जन्म दिया है वो तो मेरी बात सुनने को तैयार नहीं है और वो अपनी बीवी ही की बस सुनता है। बहुत कोशिश करने के बाद जब कुछ ना हुआ तो नरगिस ने चुप साध ली थी। अब नरगिस बीमार रहने लगी है और आज वो सबसे यही कहती है कि बेटी बेटी होती है और बहू बहू होती है। अगर एक सास माँ बनकर अपनी बहू के सारे काम कर सकती है तो एक बहू बेटी बनकर अपनी सास की खिदमत क्यों नहीं कर सकती। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।